नाज़रीन, एक बहुत अहम मामला जिस पर अब हम बात करने जा रहे हैं, जहां तालीम को अहमियत नहीं दी जाती, वो मुल्क मुआशरे सिर्फ बर्बाद होते हैं। बदकिस्मती से 76 साल में पाकिस्तान भी इस फहरिस्त में शामिल है। पाकिस्तान में स्कूल ना जाने वाले बच्चों की तादाद 2 करोड़ 62 लाख से ज़ायद है, और जो बच्चे स्कूल जाते हैं उनमें बड़ी तादाद उन बच्चों की है जिन्हें सरकारी स्कूलों में तालीम के नाम पर सिर्फ बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। हद तो ये है कि प्राइवेट स्कूल्स के बच्चों का मयार तालीम भी 0/0 है, मां सिवाय उन चंद बड़े स्कूलों के जहाँ की फीसेस अफोर्डेबल नहीं है। मिडिल क्लास पाकिस्तानी वालिदैन के बस की बात नहीं है। हम ये देख रहे हैं कि हुकूमतें पॉलिसीज़ बनाती हैं, हर साल के बजट में तालीम वो शोबा है कि जिसकी पाकिस्तान में कोई औकात नहीं है, और उसका बजट सिर्फ 0.5% है। अब अल्लाह अल्लाह करके इस मसले की तरफ तवज्जो दी गई है, और हुकूमत ने 4 साल के लिए एजुकेशन इमरजेंसी नाफिज करते हुए बजट को अगले 4 साल में 0.5 से 5% तक ले जाने का इरादा किया है। इसी पर बात करने के लिए हमें बैरिस्टर शाहरुख अब्बास साहब ने ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब, आपके वक्त के लिए बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम जी, आपका भी शुक्रिया। अच्छा बैरिस्टर साहब, मुझे ये बताएगा कि ये जो हमने अभी एजुकेशन इमरजेंसी लगाई है, देर आयद दुरुस्त आयद, बहुत अफसोस होता है सूरत हाल देख के। बाकायदा यहाँ पर तालीम को एक बिजनेस बना दिया गया है, जितनी हो सके वालिदैन की खाल उतारी जाए। ये जो अभी इमरजेंसी लगाई गई है, आपको कितनी तवक्कुआत है कि चीज़ें बेहतर होंगी? देखिए, एजुकेशन तो आपका ना सिर्फ किसी भी बच्चे का, इनफैक्ट नौजवानों का भी ये फंडामेंटल राइट है, और हर स्टेट को अपने नौजवानों को, अपने बच्चों को इस चीज़ से अवेयर करना चाहिए, और उन्हें एजुकेशन के सिलसिले में तो हमेशा से ही एक अच्छी पॉलिसी होनी चाहिए थी। अनफॉर्चुनेटली माजी में हमारे हुक्मरानों ने इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया इस बात की तरफ कि एजुकेशन को प्रायोरिटाइज़ किया जाए, और यही वजह है कि हम हर शोबे में ही अपने स्किल्स में भी लैक करते हैं, और एक इंटरनेशनल लेवल पर हमारी रिकग्निशन ना होने की वजह भी हमारे लैक ऑफ सेट ऑफ स्किल्स हैं। और फिर सबसे बड़ी बात है अडाप्टेबिलिटी की। अब दुनिया इतनी एडवांस हो गई है, एजुकेशन सिस्टम इतने मॉडर्नाइज और एजुकेशन इतनी सोफिस्टिकेटेड हो चुकी है कि हमें अब वो पुराने फरसूदा निज़ाम तालीम से बाहर आना पड़ेगा। और इस तरह की एमरजेंसीज जब अब अगर स्टेट ने ये रिकगनाइज़ किया है, तो एक अच्छा रिफॉर्म लेकर आए। वैसे बड़ा अफसोस होता है बैरिस्टर साहब, आपने कभी सुना है कि हमारे किसी सरकारी स्कूल की या सरकारी कॉलेज की कोलैबोरेशन हुई हो किसी ब्रिटिश इदारे के साथ या किसी अमेरिकन इदारे के साथ? जितने प्राइवेट स्कूल्स और एजुकेशन सिस्टम है, उनकी कोलैबोरेशन होती है या उनमें कुछ बेहतरी करने के लिए ज़ाहिर है काम होता है, ज़ाहिर है उन्होंने चार्ज करना होता है उस हिसाब से। क्या वजह है कि हम आज तक अपने रिस्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स नहीं कर सके? ना ही हमारा तालीम का निज़ाम ऐसा है कि जो कि ठीक हो। कंसेप्शनल स्टडीज़ हम कराते नहीं हैं, किताबों का बोझ बच्चों के ऊपर डाल देते हैं, और रट्टे लगाने के लिए उनको कह देते हैं कि जी तैयारी करके आ जाओ, पेपर देना होगा। ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि हमारा एजुकेशन सिस्टम अभी तक बहुत पुराना है। मैं ऐसा समझता हूँ कि 100 साल पुराना एजुकेशन सिस्टम है जिसको हम अभी तक लेके चल रहे हैं। अब जो आपने बात की कि जी प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस को तो कोलैबोरेशन मिलता है और हमारे सरकारी इंस्टीट्यूशंस को क्यों नहीं मिलता? देखिए, एक तो हमने एजुकेशन को बिजनेस बना दिया हुआ है, और इस बिज़नेस में वो लोग, वो जो डिसीजन मेकर हैं, जो जिन्होंने एक्चुअली पॉलिसीज़ डिवाइस करनी होती हैं एजुकेशन की, वो खुद इन्वॉल्व हैं। तो क्यों कोई अपनी इंटरेस्ट को सेक्रीफाइस करके सरकारी स्कूलों को और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन को प्रमोट करेगा? तो ये भी एक बहुत बड़ा अलमिया है हमारा। बहरहाल फिर भी अगर आप इस बात को आगे लेके बढ़ें कि हमें फ्यूचर में अपनी एजुकेशन सिस्टम को कैसे बेहतर करना है, और ये आने वाले दौर में हमने अगर एजुकेशन में अपने आप को खित्ते में कंपैटिबल करना है। अब आप तो वेस्टर्न की बात कर रही हैं, हम तो अपने खित्ते में ही, एशिया में भी, साउथ एशिया में भी हम कंपैटिबल नहीं है एजुकेशन सिस्टम में। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा बैरिस्टर साहब, थोड़ा सा मुझे बताएंगे ज़रा कानून के हवाले से कि ऐसे कौन से कवानीन हैं जो कि ज़ाहिर है वालिदैन की सपोर्ट में हैं, और ये इदारे जो कि प्राइवेट तालीमी इदारे हैं, ये खिलाफ कानून यहाँ पर अपना बिजनेस चला रहे हैं? कुछ उस पर रोशनी डालिए ताकि वालिदैन को पता चल सके कि वो अपने हक में आवाज़ उठा सकते हैं या अपने लिए अदालतों से रुजू कर सकते हैं जहाँ पर उनकी अक्तलफी हो रही है। देखिए, सबसे बड़ी प्रोटेक्शन तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन की है। कॉन्स्टिट्यूशन ये फंडामेंटली स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी करता है कि आपने एजुकेशन हर बंदे तक पहुंचानी है। तो पहली जिम्मेदारी तो आती ही स्टेट की है। ये अलग बात है कि अब स्टेट वो जिम्मेदारी पूरी करने के लिए तैयार नहीं, या उसमें कैपेसिटी नहीं और विलिंगनेस नहीं है करने के लिए। दूसरा, ये जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, इनको कानून बिल्कुल ऐसे ही लेता है जैसे कोई कारोबार है। और अगर आपने किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में आपके पेरेंट्स के जो राइट्स हैं वो बड़े स्ट्रेट फॉरवर्डली मेंशन है, कंज्यूमर्स में भी, पेरेंट्स में भी, और फिर एजुकेशन बोर्ड्स जो हैं, हर एरिया में एक एजुकेशन बोर्ड मॉनिटर कर रहा है, जैसे इस्लामाबाद बोर्ड है, कराची बोर्ड है, सिंध बोर्ड है। सो ये सारे बोर्ड्स जो हैं
ان کے اندر یہ انسٹیٹیوشن ریگولیٹڈ ہوتے ہیں. کچھ انسٹیٹیوشنس ہیں جو کہ فارن لنکڈ ہیں, دے آر آلسو ریگولیٹڈ بائی جو ہے HEC. تو اس سارے انسٹیٹیوشنس میں ہر جگہ پہ پیرنٹس کو اور چائلڈس کو پروٹیکشن اویلیبل ہے. جیسے فار ایگزامپل کچھ اسکول ہیں وہ بغیر کچھ بتائے ایڈوانس نوٹس کیے فیس کو بڑھا دیتے ہیں. کچھ ہے جنہوں نے فیس کے علاوہ ایکسٹرا کاسٹ اتنی ڈالی ہوئی ہے کہ پیرنٹس کے اوپر وہ بہت بڑا بوجھ ہے. تو ان ساری چیزوں کے لیے آپ کے پاس فورمز موجود ہیں. مسئلہ اویئرنیس کا ہے, کیونکہ لوگوں کو اپنے رائٹس کی اویئرنیس نہیں ہے تو وہ کبھی ان فورمز پہ جاتے نہیں ہیں کہ جہاں سے انہیں ریلیف ملے, اور اسی چیز کا یہ انسٹیٹیوشن فائدہ اٹھاتے ہیں. اچھا, ایک فائدہ اور ہے جو کہ یہ بھرپور اٹھا رہے ہیں اور آپ سے نہیں کب سے اٹھا رہے ہیں. اگر آپ ان پرائیویٹ سکولز میں ایڈمیشن کے لیے جائیں تو یہ نیا سال شروع ہونے سے پہلے جب آپ کو بکس کی لسٹ دیتے ہیں تو باقاعدہ طور پر وضع کرتے ہیں کہ صرف یہ 1-2 بک ڈپوز ہیں جہاں سے آپ کو کتابیں ملیں گی, اور یہ اسکول کے کور پیج کے اوپر مطلب اس کا نام ہوتا ہے اسکول کا, اور آپ کو یہی خریدنی ہے. اس کے علاوہ کوئی ایسی کاپی نہیں ہے جس پر آپ لکھ سکتے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے اس کے اوپر لوگو نہیں موجود ہے اسکول کا. تو یہ کیا وجہ ہے کہ آج تک اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکی ہے؟ اور اگر ہم اس کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں یا پیرنٹس کچھ کرنا چاہتے ہیں تو وہ کون سا پلیٹ فارم ہے جہاں وہ جائیں اور جا کر بات کریں کہ کس قسم کی مونوپولی ہے, یہ کیا گنڈا گردی ہے کہ آپ نے یہی کتابیں کاپیاں خریدنی اور اتنے کی ملیں گے اور یہی سے لینی ہے؟ آپ پوری دنیا گھوم کے دیکھ لیں, کسی جگہ پر بھی اس طرح کے کوئی, بلکہ آپ ویسٹ میں تو جائیں تو وہاں پر انفیکٹ بچوں کو کتابیں بھی اسکول میں لانے دیتے کہتے ہیں کہ ہم آپ کو بکس دیں گے, یو جسٹ کم اینڈ اسٹڈی. ہمارے یہاں تو یہ الٹا نظام ہے, آپ فیس سیپریٹ چارج کرتے ہو اور پھر کتابوں کی اور یونیفارم کو پتہ نہیں. بیرسٹر صاحب, وہاں تو آرام بھی کروایا جاتا ہے, پڑھایا بھی جاتا ہے, کھلایا بھی جاتا ہے, اور باقاعدہ اگر آپ اپنا لنچ باکس بھول گئے ہیں تو آپ کو کھلاتے بھی اپنے پاس سے ہیں. یہ صرف یہیں پہ سسٹم ہے کہ جہاں پہ سب خود کرنا ہے. بالکل. اب اس طرح کی جب بات ہے تو دیکھیں, اب یہ سارے ادارے جو ہے نا یہ ریگولیٹڈ ہیں ایجوکیشن منسٹری کے اندر, اور ایجوکیشن منسٹری کے اندر باقاعدہ ان کے ٹریبیونلز ہیں, ان کی آپ وہاں پر ان کے خلاف کمپلین بھی کر سکتے ہیں اور ٹریبیونل ان کو سنتا بھی ہے. لیکن نہ تو لوگ فالو اپ کرتے ہیں, اور فرینکلی یہ اتنا بڑا مافیا بن چکا ہے یہ ایجوکیشن سکولز, انہوں نے آپس میں کارٹلز بنائے ہوئے ہیں, دے آل پروٹیکٹ ایچ ادر. تو انڈیویجولز کو جب بھی ان کے خلاف ریلیف لینے کے لیے جانا پڑتا ہے تو اس کو بہت سٹرگل کرنی پڑتی ہے. نہیں, اب یہ آپ نے بتایا کہ ایجوکیشن منسٹری میں اس حوالے سے کچھ ہے پلیٹ فارمز جس پہ آپ جا کے آواز اٹھا سکتے ہیں. ذرا اس پہ ذرا کھل کے بتائیے نا کہ اگر میں نے کمپلین درج کرنی ہے اپنے بچے کے اسکول کے حوالے سے کہ بھئی یہاں پہ یہ زیادتی ہے کہ اتنی مہنگی کاپیاں مل رہی ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کی پھر ریپلیکا لوگ اردو بازار میں دھکے کھا کے تلاش کرتے ہیں, تو کیا وہ فائدہ بھی مجھے ہوگا جانے کا ایجوکیشن منسٹری میں؟ کس سے بات کرنی ہے, کیسے کرنی ہے, کیا کرنا ہے؟ دیکھیں, ہر ڈسٹرکٹ میں نا ایک ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ہے, اور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر کے پاس وہ ساری اتھارٹیز ہیں جو کہ کسی بھی گورنمنٹ یا سرکاری انسٹیٹیوشنز کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ہوتی ہے. تو پہلا بنیادی فورم تو وہی ہے کہ وہاں پر جا کر آپ ایک کمپلین شکایت درج کریں اور پھر اس کے اوپر فالو اپ کریں. میک شور کریں کہ جب آپ جائیں آپ کمپلین رجسٹر کروائیں تو آپ اس کو اوپر ایک ڈائری نمبر لگوائیں. جب آپ کی کمپلین کے اوپر آپ کا ڈائری نمبر لگ جائے گا تو اس کے بعد انہوں نے اس کمپلین کو پروسیس ضرور کرنا ہے, وہ ردی کے ٹوکری میں نہیں پھینک سکتے. ہمارے لوگ کیا درخواست تو دے آتے ہیں لیکن اس کی کاپی اوریجنل ریسیونگ نہیں لے کے آتے یا اس کو پراپر فائلنگ نہیں کرتے, جس کی وجہ سے وہ اپلیکیشنز آگے بڑھتی نہیں ہیں. لیکن اگر آپ ایجوکیشنز میں یا کسی بھی ادارے میں آپ نے اگر کمپلین کرنی ہے, آپ کا کوئی آپ کا رائٹ انفرنج ہوا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ کسی نہ کسی جگہ پر زیادتی ہوئی ہے, تو یو ہیو ٹو گو, یو میک اے کمپلین اینڈ ٹیک اے کاپی آف دیٹ, اور پھر اس کو آپ فالو اپ کریں. پھر آپ کسی سے ایڈوائز لیں. وہاں پر بھی آپ کے اندر انفیکٹ ایجوکیشن منسٹری کے اندر بھی پراپر سیل بنا ہوتا ہے. یو کین گو, یو کین ٹیل دیم کہ جی یہ میری پرابلم ہے اور میں اس بات کے خلاف ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں. اور دوسرا یہ کہ انہوں نے باقاعدہ ان کو گائیڈنس ہے ایکچولی منسٹری آف ایجوکیشن کی طرف سے, آپ یہ چارج کر سکتے ہیں اور یہ چارج نہیں کر سکتے. تو کچھ تو بالکل ہی بلیٹڈ وائلیشنس ہیں جن کے لیے آپ بالکل اسٹریٹ فارورڈلی جا کے کمپلین کر سکتے ہیں. کچھ گریز ایریاز ہیں جہاں پر آپ کو پروو کرنا پڑتا ہے کہ جی یہ ایکچولی گوئنگ اگینسٹ دیئر پالیسیز. تو ان ساری چیزوں کو دیکھ کر آپ جا سکتے ہیں. بالکل, اس پہ باقاعدہ کیمپینز چلنے چاہیے, یہ اویئرنیس پیرنٹس کو دینی چاہیے, ان کی کاؤنسلنگ ہونی چاہیے تاکہ ان کی یہ جو یہ کاروبار ہے یہ تو بند ہونا جو ان اداروں نے کھولا ہوا ہے. بہت شکریہ بیرسٹر شاہ رخ عباس صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود رہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.